बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिटी टीवी 9 देखने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कौम आद से ताल्लुक़ रखते थे। आप अलैहिस्सलाम आद ही के शरीफ और नेक घराने में पैदा हुए। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से कौम आद को सच्चाई का रास्ता दिखाने के लिए भेजे गए थे। आद की कौम गुमराही में मुब्तला थी। तरह तरह की बुरे काम करना, जुल्म, ज्यादती और लूट मार करना इनकी आदत बन चुकी थी। खासकर कमजोर तबका इनके जुल्म व ज्यादती का शिकार था। गरीब काश्तकारों की जमीनें और इनमें पैदा होने वाला अनाज मार दाड़ कर छीन लिया करते थे। इन्हें फसल उगाने की भी मोहल्लत नहीं देते थे। इसलिए कमजोर तबका भूख व अफलास में अपना दिन गुजारता था। कौम आद का पेशा काश्तकारी था। वो ज़राअत के तरीकों से भी अपनी अच्छी तरह वाकिफ थे। इसके अलावा पहाड़ों की चट्टानें काट कर इन पत्थरों से मजबूत इमारतें बनाते, पहाड़ की गारों में भी रहते थे। पत्थरों से शिकार करते थे, जानवरों को आग में भूंद कर खाते। आद के लोग ऐश व अशरत की जिंदगी बसर करते थे, लेकिन गरीब और मोहताजों का ख्याल नहीं रखते थे। भूखों को खाना नहीं खिलाते थे, बल्कि इनके पास जो कुछ भी खाने के लिए होता छीन लिया करते थे। जो लोग अल्लाह को भूलकर पत्थरों को पूजते हैं, इनके दिल रहम से खाली होते हैं। आद की कौम भी मूर्तियों को पूजती थी। आद की कौम के लोग इनके आगे सजदा करते थे, इनसे मुरादी मांगते थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे। वो बुत परस्ती से रोकते थे, जालिमों को जुल्म करने से रोकते थे, एक अल्लाह की तरफ बुलाते। आप अपनी कौम से कहते, एक कौम अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा कोई भी इबादत के लायक नहीं। वही एक ज़ात है जिसकी इबादत करनी चाहिए, जिसने ज़मीन, आसमान, शजर और हजर को पैदा किया। एक कौम, तुम्हें क्या हो गया है कि अल्लाह को छोड़कर बुतों को पूज रहे हो? इन बुतों की पूजा से तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। ये तुम्हारी सरासर जहलत और गुमराही है। बेहतर यही है तुम इन बुतों से मुंह मोड़ लो जिन्हें तुमने अपने हाथों से बनाया है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को नसीहत करते हुए कहा, अल्लाह ताला ने तुम्हें और सारी कायनात को पैदा किया, जमीन में रिज़्क़ का सामान पैदा किया। तुम खेती बाड़ी करते हो, तुम जमीन से ज्यादा अनाज हासिल करते हो। इसके बावजूद तुम दूसरों का अनाज छीनते हो। बल्कि तुम्हें तो चाहिए था कि अपने अनाज में से मोहताजों और गरीबों का हिस्सा निकालते, भूखों को खाना खिलाते, ताकि वो भी तुम्हारी तरह जिंदा रह सके। लेकिन तुम ऐसा नहीं करते। जो अल्लाह ने तुम्हें दिया है इसका शुक्र बजा लाओ। इसका तरीका यह है कि जिसके पास अनाज नहीं है तुम उन्हें खाने पीने का सामान दो। अगर तुम ऐसा नहीं करते तो ये तुम्हारी बदबख्ती की अलामत है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नसीहतें सुनकर लोग जवाब देते, हमसे क्या चाहते हो? हम जो कुछ करते हैं हमारी अपनी मर्जी है। हम अपनी मोहब्बत और अपनी मेहनत से अनाज पैदा करते हैं। हम किसी भूखे को क्यों खिलाए? हमारे पास जितना अनाज होगा हम ताकतवर कहलाएंगे। हम वही करते हैं जो हमारे बाप दादा किया करते थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम कहते कि मुझे अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है ताकि तुमको अच्छी बातें बताऊं और बुरे बातों से आगाह करूं और बुरे कामों को रोकूं। अगर तुम सही और सीधा रास्ता पर नहीं चले तो अल्लाह के अजाब से नहीं बच सकते। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम बार बार अपनी कौम को नसीहत करते रहे। एक मर्तबा फिर आपने इन्हीं बातों को दोहराया, एक कौम, मेरी बात मान लो, मैं तुम्हारा भला चाहता हूँ। जो कुछ मैं कहता हूँ इसमें तुम्हारी भलाई है। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम नरमी से समझाते कि किसी कमज़ोर पर जुल्म न करो, किसी का रिज़्क़ तंग न करो। इन्हें प्यार से समझाते कि एक कौम, मैं तुम्हारे भाई हूँ और दोस्त हूँ। मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता। मैं जो कुछ करता हूँ इसका सिला मुझे अल्लाह देगा। कौम का शुबा दूर करते हुए कहते,
اے قوم کیا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ مجھ پر ایمان لاؤگے تو تمہاری کھیتی باڑی برباد ہو جائے گی اور تمہاری عیش و عشرت میں خلل پڑے گا؟ ایسا کبھی نہ سوچو۔ اگر تم بتوں کی پوجا چھوڑ دو اور مجھ پر ایمان لاؤ تو اللہ تعالیٰ تمہارے مال اور اولاد میں برکت دے گا، تمہیں قوت عطا کرے گا۔ آپ علیہ السلام نے اگلے زمانے کی باتیں یاد دلاتے ہوئے کہا اے قوم کیا اللہ نے گمراہوں کو ہدایت دینے کے لیے حضرت نوح علیہ السلام کو نبی بنا کر نہیں بھیجا تھا؟ اس قوم نے اللہ کی باتوں کا انکار کیا تو کس طرح اللہ کے عذاب نے انہیں پکڑا تھا؟ پھر تم میرے نبی ہونے کا کیوں انکار کرتے ہو؟ آپ علیہ السلام نے بتوں کے بارے میں فرمایا، یہ بت جسے تم اپنا معبود سمجھتے ہو یہ نہ کسی کے ساتھ بلائی کر سکتے نہ یہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے، بلکہ تم خود اپنا نقصان کر رہے ہو۔ آپ علیہ السلام نے انہیں آگاہ کرتے ہوئے کہا، اے قوم تمہارے جھوٹے معبودوں پر نہ میں ایمان لاؤں گا نہ ان سے ڈروں گا، میرا بھروسہ اللہ پر ہے جو تمہارا اور ہمارا پروردگار ہے۔ قوم عاد کے لوگ برابر نصیحتیں سنتے لیکن کوئی توجہ نہیں دیتے، ایک کان سے سنتے دوسرے کان سے اڑا دیتے۔ ایک روز قوم عاد کے لوگوں نے حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھا کہ تم بار بار نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہو تو اس کی تمہاری پاس کیا دلیل ہے؟ ہمیں دلیل دکھاؤ، ہم دیکھنا اور سننا چاہتے ہیں۔ بغیر دلیل دیکھے ہم اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑیں گے، اور یہ بھی بتاؤ کہ جس عذاب کی بات کر کے ہمیں ڈرا رہے ہو وہ عذاب کب آنے والا ہے؟ حضرت ہود علیہ السلام نے جواب دیا کہ تم مجھ سے سوال کرتے ہو کہ عذاب کب آنے والا ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، میں تو صرف اللہ کا پیغام پہنچانے والا ہوں اور آنے والا عذاب سے خبردار کرنے والا ہوں۔ ان تمام کوششوں کے باوجود گمراہ قوم راہ راست پر نہ آئی۔ اللہ کی غضب نے جوش مارا اور عذاب کے آثار پیدا ہونے لگے، بارش نہیں ہوئی، پانی کی بے حد قلت بڑھ گئی، خشکی سے زمین چکنے لگی، کنویں سوکھنے لگے، کھیتوں میں آپاشی کے لیے بھی پانی نہیں تھا، درخت پودوں کی ہریالی ماند پڑنے لگی، پھول مر جانے لگے۔ قوم عاد پانی کے لیے ترس رہی تھی، پانی کا ایک قطرہ بھی میسر نہ تھا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم اپنے رب سے گناہ بخشاؤ اور پھر رجوع کرو تاکہ اللہ بارش برسائے۔ نافرمان لوگوں نے کہا کہ ہم اپنے گناہ نہیں بخشوائیں گے اور تمہیں رسول بھی نہیں مانیں گے۔ لوگ بارش کے لیے ہر وقت آسمان کی طرف دیکھتے رہے، شاید کہیں سے بادل آ جائے اور بارش برسے۔ ایک روز ایسا ہی ہوا، بادل کا ایک ٹکڑا نظر آ گیا، لوگ دیکھ کر خوش ہونے لگے کہ اب بارش ہوگی۔ حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا، جو تم دیکھ رہے ہو یہ برسنے والا بادل نہیں ہے، یہ برسنے والا بادل نہیں ہے، یہ بادل نہیں ہے، عذاب کی علامت ہے۔ جس عذاب کی میں خبر دیتا تھا اس کا وقت آ پہنچا ہے، جو کچھ مجھے کہنا تھا وہ کہہ چکا۔ جو لوگ حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لا چکے تھے ان کے بارے میں حضرت ہود علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو اپنے ساتھ لے کر کسی محفوظ مقام کی طرف چلے جاؤ۔ چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام ایمان والوں کو ساتھ لے کر نکل گئے۔ شہر میں اب کوئی ایماندار نہیں رہا۔ لوگوں نے دیکھا کہ آسمان پر بادل کے ٹکڑے تیر رہے ہیں، ہوائیں چلنی شروع ہوئی۔ ہوا میں اتنی تیزی تھی کہ پہلے نہ کسی کان نے سنا نہ کسی نے دیکھا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے آندھی چلنے لگی، یہاں تک کہ اپنا ہاتھ بھی سجائی نہیں دیتا تھا۔ ہر طرف مٹی اور دھول اڑ رہی تھی، بڑے بڑے درخت جڑ سے اکھڑنے لگے، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، ہر شے ہوا میں اڑنے لگی۔ آدمی بھی نہیں ٹھہر سکتا تھا نہ بیٹھ سکتا تھا، ہوا کے زور سے بڑی بڑی مضبوط عمارتیں بھی گر گئی۔ ہر طرف چیخو پکار کی آواز ہواؤں کے شور میں دب کر رہ گئی۔ قوم عاد کو اپنے مضبوط مکانوں پر بڑا ناز تھا، یہ تمام مکانات زمین بوس ہو گئے، زمین پر کچھ بھی نہیں بچا۔ یہ آندھی 8 دن اور 7 راتیں رہی۔ جب آندھی تھمی تو لاشوں کا پتہ بھی نہیں تھا۔
आद की कौम ने गुरूर व तकब्बुर किया, अल्लाह को छोड़कर बुतों को मानने लगे, इन्हीं से मुराद मांगा करते थे। नबी की बातों का इनकार किया। जब अज़ाब के दिन करीब आने लगे तो अल्लाह ने नेक लोगों को बचा लिया, गुमराहों को इबरतनाक सजा मिली। आद की कौम का सिर्फ किताबों में जिक्र पाया जाता है। तबाहशुदा शहर के खंडरात आज भी दर्स इबरत देने के लिए जमीन पर देखे जा सकते हैं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मकबरा हजर मौत में मुकला से 90 मील शुमाल की जानिब है। इसके चारों तरफ खंडरात और कुतबे कसरत से बिखरे पड़े हैं। लोग हर साल रजब के महीने में इस मकबरे की जियारत करते हैं।